अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स, आपके फेवरेट उर्दू इंफॉर्मेटिव चैनल रोशन सितारे से मैं हूं डॉक्टर शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है चौधरी अफजल हक। चौधरी अफजल हक जो कि 1891 में पैदा हुए। आप एक जामिउल हैसियत इंसान थे, एक अदीब, मुफक्किर और सियासतदान थे। इस्लामिया हाई स्कूल अमृतसर से मैट्रिक का इम्तिहान पास करके 1910 में इस्लामिया कॉलेज लाहौर में दाखिल हुए। 1912 में एफए का इम्तिहान दिया लेकिन कामयाब ना हो सके। 1913 में दयाल सिंह कॉलेज लाहौर में दाखिला लिया लेकिन खराबी सेहत और भाई की वफात के बायस तालीम तर्क करना पड़ी। 1917 में बतौर इंस्पेक्टर पुलिस में भर्ती हुए। 1921 में तहरीक खिलाफत के एक जलसे में अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की तकरीर सुनकर मुस्ताफी हो गए और कारकुनाने कौमी की सफ में शामिल हो गए। पहली बार तहरीक तर्क मवालात के सिलसिले में 14 फरवरी 1922 को गिरफ्तार हुए और 6 माह की सजा पाई। आपने जेल में जिन रूह फरसा मजालिम का मुशाहिदा किया था, इनसे मुतासर होकर दुनिया में दोज़ख के उन्वान से किताब तसनीफ की। इसी दौरान माशूकाए पंजाब के नाम से वारिस शाह और हीर रांझा के हालात तहरीर किए। 1922 में जब शुद्धी तहरीक आलम शबाब पर थी तो आपने इसके खिलाफ बड़ी सरगर्मी का इजहार किया और इस मौजू पर फितना इर्तदाद पॉलिटिकल कलाबाजियां के उन्वान से एक किताब भी लिखी। 1924 में पंजाब कौंसिल के रुकन मुंतखब हुए और 12 बरस तक मुल्की मिली खिदमात सरअंजाम देते रहे। आपने कौंसिल के रुकन की हैसियत से बेहद मुफीद काम किया। इसके इजलासों में जितने सवालात आपने किए वो सब अरकान की तरफ से किए गए सवालात से ज्यादा थे। मिकदार ही का मुआवला नहीं बल्कि खासियत के नुक्ता नजर से भी ये सवालात बहुत अहम थे। आज जेल खानों में जो इस्लाहात नजर आती हैं वो आप ही की कोशिशों की मरहून मिन्नत हैं। 19 दिसंबर 1929 को मजलिस अहरार की बुनियाद रखी। कांग्रेस की तहरीक सिविल नाफरमानी के सिलसिले में 1930 में दूसरी मर्तबा गिरफ्तार हुए और तकरीबन 9 माह सजा याब हुए। आपको गोरखपुर जेल में रखा गया। इस जेल में आपने जिंदगी नाम की किताब तसनीफ की। इस पर तबसरा करते हुए प्रोफेसर आल अहमद सरवर ने तहरीर किया, जिंदगी को महज नावल या अफसाना कहना साहिब जिंदगी के साथ जुल्म होगा। ये एक नगार खाना है जिसमें दुनिया की मुख्तलिफ तस्वीरें और इन तस्वीरों के मुख्तलिफ नकूश बिखरे हुए नजर आते हैं। किताब का ढांचा अलामती है और अज़्मो वस्ता के इस किताबों की याद दिलाता है जिनकी बुनियाद एक ख्वाब आलम बाला की सैर और उसका ख्वाब की ताबीर पर रखी जाती थी। दूसरे अल्फाज में यह भी नौबतुन नसू किस्म की किताब है। जिंदगी के स्टेज पर जो अफराद चलते फिरते नजर आते हैं उनकी सीरत की नकल उतारने में और इस नकल को बामंज़िल असल के बनाने में चौधरी अफजल हक अपनी तरह कामयाब हुए हैं। उन्होंने खिदमत हक का नस्बुलैन भी अच्छी तरह वाज़े किया है। इसी तरीके से गांधी अरोन मुआहिदे के नतीजे में आप 15 जनवरी 1931 को दूसरे सियासी कैदियों के साथ रिहा हुए। 1931 के मौसम गर्मा तक कश्मीर में डोगरा राज के मुजालिम इंतहाई उरूज पर पहुंच गए। चुनाचे आपने कश्मीरी मुसलमानों के हुकूक के लिए तहरीक कश्मीर का आगाज किया। मुसलमानों की एक कसीर तादाद ने इस तहरीक में हिस्सा लिया। इस तहरीक के सिलसिले में आपको लाहौर से निकालकर आपके कस्बा गढ़शंकर जिला होशियारपुर में नजरबंद कर दिया गया, लेकिन आपने तहरीक का काम वहां भी जारी रखा। चुनाचे आपको तीसरी बार गिरफ्तार करके 1 बरस के लिए मुल्तान न्यू सेंट्रल जेल में कैद कर दिया गया।
اسی زمانے میں آپ نے شاعری شروع کی۔ آپ 1937 کے انتخاب میں صرف 98 ووٹوں سے ہار گئے۔ اس زمانے میں جواہرات، شعور اور آزادی ہند جیسی کتب تصنیف کی۔ 1939 میں دوسری جنگ عظیم کے سلسلے میں فوجی بھرتی کے خلاف تحریک میں چوتھی مرتبہ گرفتار ہوئے اور 1.5 برس کے لیے راولپنڈی جیل پہنچا دیے گئے۔ اسی جیل میں آپ نے محبوب خدا کی تکمیل کی اور اپنے بچوں کے نام لکھے ہوئے خطوط کا مجموعہ مرتب کیا جو آپ کی وفات کے بعد خطوط افضل حق کے نام سے شائع ہوا۔ یہیں پاکستان اور اچھوت کے عنوان سے ہندو مسلم مسئلہ پر انگریزی میں کتاب تحریر کی۔ نومبر 1940 میں رہائی کے بعد مولانا بہاءالحق قاسمی کے ساتھ ایک تحریری مناظرہ ہوا۔ یہ تحریر اسلام میں امراء کا وجود نہیں کے عنوان سے شائع ہوئی۔ مجلس احرار اسلام کی تاریخ احرار کے عنوان سے لکھی۔ اسلامی عقائد اور احکام کی حکمت پر دین اسلام لکھنا شروع کی اور زندگی کے آخری لمحات تک اس کی تحریر میں مشغول رہے، حتیٰ کہ وفات کے بعد آپ کے سرہانے سے اس کا مکمل شدہ مسودہ اٹھایا گیا۔ یہ کتاب آپ کی وفات کے بعد شائع ہوئی۔ اس پر تبصرہ کرتے ہوئے نعیم صدیقی نے تحریر کیا، اس کتاب کو خدا کے مقدس دین کا سراپا کہنا چاہیے۔ اس میں اسلام کے ایک ایک عضو پر نظر ڈالی گئی ہے اور بنیادی عبادات کے آئینے میں قرآن کی پوری تعلیمات کا خلاصہ پیش کر دیا گیا ہے۔ خصوصاً نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ کو ہماری حیات اجتماعیہ سے جو تعلق ہے اسے جا بجا واضح کیا گیا ہے۔ میرا افسانہ کے عنوان سے خود نوش تحریر کی یہ جہاں مصنف کی ذاتی احوال طبی رجحانات اور فکری میلانات کا حسین مرقع ہے، وہیں اپنے عہد کی سیاسی اور سماجی رویوں کی عکاس بھی ہے۔ آغا شورش کے بقول میرا افسانہ میں چودھری صاحب نے نہ تو مولانا ابوالکلام کی طرح اپنی زندگی کو خرمن و برق کا معاملہ اور آتش خس کا کہہ کر انشاء پر درازی کا معبد بنایا ہے، نہ خواجہ حسن نظامی کی طرح آپ بیتی میں زبان کے چٹخاروں کی نمائش کی ہے۔ اپنی زندگی کے ابتدائی ایام کا ذکر کر کے مدرسہ و ملازمت کی کہانی چند صفوں میں ختم کر دی ہے اور پھر اپنے ذہنی میلان کی ابتدا کا افسانہ دہرا کر ملکی حالات کی کشاکش، قومی معاملات کی لہروں، جماعت احرار کی جدوجہد اور اپنے فکر و عمل کی تصریح کے لیے جس سے ہمیں ہندوستانی سیاسیات کی تاریخ کے لیے بہتر مواد ملتا ہے، میرا افسانہ کے مطالعہ سے تحریک احرار کا دماغ سمجھ میں آ جاتا ہے۔ 20 دسمبر 1941 کو مجلس احرار کی ورکنگ کمیٹی کے اجلاس میں آپ پر دمے کا دورہ ہوا۔ اس کے بعد یرکان اور نمونیا نے حملہ کیا۔ چنانچہ 8 جنوری 1942 بروز جمعرات رات 9:20 پر دفتر مجلس احرار بیرون دلی دروازہ میں آپ کا انتقال ہو گیا۔ اگلے روز قبرستان میانی صاحب لٹن روڈ میں مدفون ہوئے۔ نماز جنازہ شیخ التفسیر حضرت مولانا احمد علی لاہوری نے پڑھائی۔ مولانا ظفر علی خان نے مندرجہ ذیل نظم میں آپ کو خراج تحسین پیش کیا۔ رونق کاشانہ ابرار افضل حق سے تھی، مستی میخانہ احرار افضل حق سے تھی۔ ایک کرشمہ تھا یہ اس کی ہمت مردانہ کا، لرزہ بر اندام اگر سرکار افضل حق سے تھی۔ ذرہ ذرہ کہہ رہا ہے وادی کشمیر کا، کامیاب احرار کی یلغار افضل حق سے تھی۔ ہے گواہ اس پر کتاب زندگی کی سطر سطر، شوخی و رنگینی افکار افضل حق سے تھی۔ اس کی مرگ ناگہاں گھر کو نہ لے بیٹھے کہیں، کیونکہ پشت بانی دیوار افضل حق سے تھی۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ افضل حق جیسے نابغہ روزگار شخصیات سے ہماری دین، ملت اور ملک کو نوازے۔ اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔